शहबाज शरीफ साहब अभी हाल ही में जब नैब में पेश हुए तो उनसे कई सवाल जवाब किए गए उनके असासाजात के बारे में। उन्होंने अपने ज़रूरी फॉर्म से कुछ इनकम, चंद करोड़ रुपए की इनकम जाहिर की हुई थी। जब उस हवाले से सवाल किया गया तो शहबाज शरीफ साहब ने कहा जी मैंने कुछ भैंसें रखी हुई हैं, उनका दूध भी बेचा जाता है, भैंसें वगैरह भी बेची जाती हैं, उससे ये साल की करोड़ों की आमदन है। जब खानदान के दीगर अफराद से इसी हवाले से इससे पहले सवाल जवाब किए गए कुछ मुलाजमीन से, तो उन्होंने तो बताया था जी ये इस रायवंड में हमने चंद भैंसें रखी हुई हैं जो घर के दूध वगैरह उन्हीं से होता है, बाकी इससे आमदन वगैरह कुछ नहीं होती। लेकिन बहरहाल शहबाज शरीफ साहब ने भैंसों का जिक्र किया। भैंसों का कोई चेसिस नंबर तो है नहीं कि जनाब उसको ट्रैक किया जा सके कितनी भैंसें बेची या नहीं, लेकिन बहरहाल वो करोड़ों की आमदनी उन्होंने भैंसों के कारोबार से जस्टिफाई करने की कोशिश भी की। अब जो तहकीकात इस हवाले से हो रही हैं उनसे सवाल जवाब किए गए कि जनाब ये निसार ट्रेडिंग किसकी कंपनी है, ये पैसे आ रहे थे, आपको ये सारे खर्चे मिल रहे थे सुलेमान शहबाज और हमजा शहबाज ने कहा जी ये उनसे पूछे, वो अपने कारोबार के खुद जिम्मेदार हैं, मुझे इस हवाले से कुछ नहीं पता। फिर जब हमजा शहबाज के हवाले से एक और सवाल किया गया कि जनाब ये टीटीज़ का इतना मामला है, ये वाली कंपनी में देखें क्या हो रहा है इस कंपनी में, तो उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि अल्लाह हमजा को हिदायत दे। अब जो तहकीकात इस हवाले से जारी हैं नाज़रीन, इस हवाले से हम पहले भी आपको आगाह करते रहे, पिछले साल से ये स्टोरी लेके चलते रहे, लेकिन अब इस कहानी में एक बड़ा इंटरेस्टिंग ट्विस्ट आ गया। ये भी पता लग रहा है कि जो पार्टी फंड के लिए पैसे दिए जाते थे वो भी इवेंचुअली शहबाज शरीफ साहब के ख़ानदान के जो बच्चे चलाए थे, निसार ट्रेडिंग हो गई या दीगर कंपनीज, 23 कंपनीज आइडेंटिफाई, वो पैसे भी उसमें रूट होके जा रहे थे। ठेकेदार कुछ पैसे देते थे, वो पैसे भी इन्हीं कंपनीज में थे। ये गोरख धंधा चल कैसे रहा था, आइए देखते हैं। शहबाज शरीफ का दावा है कि वो रमजान और चौधरी शुगर मिल केस में नैब को तमाम जवाबात दे चुके हैं और नैब सियासी इंतकाम की खातिर वजीर आजम इमरान खान के कहने पर उनको बार बार बुला रहा है। नैब जराये का ये दावा है कि शहबाज शरीफ का तमाम कारोबार और बिजनेस एम्पायर टीटीज की बदौलत ही खड़ा है और ये जाली टीटीज दरअसल कमीशन और किकबैक्स का पैसा है जो कि पाकिस्तान से ही मनी लॉन्ड्रिंग की सूरत बाहर भेजा गया और फिर वहां से कारोबारी सरमायाकारी की सूरत जाली लोगों के नाम से वापस मंगवा लिया गया। ये सब हम आपको पहले भी दिखा चुके हैं, आइए एक दफा आपको दोबारा दिखाते हैं। हमजा शहबाज के हवाले से 2.5 मिलियन डॉलर्स की ट्रांजैक्शंस, जो फॉरेन ट्रांजैक्शंस के जरिए पैसे इन्होंने शो किए कि हमारे अकाउंट्स में आए हैं, उनको ट्रैक किया है। दो जो डॉक्यूमेंट्स आप स्क्रीन पे इस पर देख रहे हैं हमारे नाज़रीन, इनमें से एक का नाम है महबूब अली और एक का नाम है मंजूर अहमद। $1,65,980 एक ने भेजे और तकरीबन $1,68,000 की टीटी एक दूसरे शख्स के, जिसमें मेजॉरिटी जो ट्रांजैक्शंस हैं कुछ इसमें से बरतानिया से आ रही हैं और कुछ मुत्तहिदा अरब इमारात से आ रही हैं। हमजा शहबाज के हवाले से भी आपको दस्तावेजात दिखाई थी। हमजा शहबाज की जब आप ये टीटीज देखते हैं तकरीबन $1,65,000 इनको भेजे गए थे, बेनिफिशरी हमजा शहबाज थे। रिकॉर्ड्स भी दिखाते हैं कि टीटीज जो ट्रांसफर होना शुरू हुई वो 3 फरवरी 2014 को, करेंसी अमाउंट तकरीबन 1,50,000 और बेनिफिशरी अकाउंट कस्टमर नेम एंड एड्रेस स्टॉक एंड कंपनी का आ रहा है। अभी तक की जो तहकीकात इस हवाले से हुई हैं, इंटरेस्टिंग कहानी है सुलेमान शहबाज साहब की। इनकी बहुत सारी टीटीज हमारे पास हैं जो आपको इंशाल्लाह आइंदा आने वाले प्रोग्राम में बताएंगे और इसमें हैरान कुन तौर पे एक बहुत बड़ी अमाउंट बिजनेस इन्वेस्टमेंट के लिए सुलेमान शहबाज को किसने दी, आइए रिपोर्ट देखें। बैंक रिकॉर्ड के मुताबिक ये रकम निहान बिन मुबारक अल निहान ने कारोबार में सरमायाकारी की गर्ज से सुलेमान शहबाज को भेजी। नाज़रीन, सुलेमान शहबाज साहब के हवाले से मैं उनकी वेल्थ स्टेटमेंट से आपको ये डॉक्यूमेंट दिखा रहा हूँ और ये वेल्थ स्टेटमेंट इनके हमारे पास मौजूद हैं काफ़ी सारे सालों की, लेकिन जो आप अभी स्क्रीन पे देखें तकरीबन 11 करोड़ और 47 लाख की फॉरेन रेमिटेंसेस सुलेमान शहबाज ने अपने वेल्थ स्टेटमेंट में भी एक्सेप्ट की हुई हैं। इससे पहले जो हम आपको दस्तावेजात दिखा चुके हैं उसमें ज़्यादातर जो ट्रांजेक्शन्स हैं और जो इनके ग्रोथ हो रही है असासाजात की, वो टेलीग्राफिक ट्रांसफर्स के जरिए हो रही है।
آپ صرف دستاویزات دیکھتے جائیے، ان کے نام دیکھتے جائیے، اور جب ان کے اکاؤنٹس میں یہ ریمیٹنسز آ رہی تھی تو یہ اس حوالے سے ان کو جانتے ہی نہیں تھے۔ شہباز شریف خاندان کو بہت سی ٹیٹیوں کے ذریعے لاکھوں ڈالرز موصول ہوئے۔ ان میں سے پہلا جو ٹرانزیکشن ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ 21 اپریل 2010 کو شہباز شریف کی اہلیہ نصرت شہباز کو تقریباً $20,000 کی رقم الزیرونی منی ایکسچینجر کا استعمال کرتے ہوئے سرمایہ کاری کی غرض سے محمد انجم نامی شخص نے سرکولر روڈ پر واقع نجی بینک کی برانچ میں بھیجی۔ جی ہاں، وہی الزیرونی جس کا ذکر جعلی اکاؤنٹس کی JIT میں بھی آ چکا ہے۔ یہ وہی جعلی اکاؤنٹس کی JIT ہے ناظرین، جس میں کہ ملٹیپل سسپیشس اکاؤنٹس ٹریک ہوئے۔ آپ کو ناظرین یہ چیک دکھاتے ہیں جو کہ سلیمان شہباز کا ہے۔ یہ چیک آپ کی سکرین پہ سامنے نظر آ رہا ہے اس وقت۔ یہ چیک پہ اگر آپ دیکھیں تو سلیمان شہباز شریف کے یہ ذاتی اکاؤنٹ کا چیک ہے۔ آپ کے سامنے اس کا نمبر بھی نظر آ رہا ہے، اور جو بینک الفلاح کی برانچ ہے اس کا بھی ذکر ہے کہ کون سی برانچ پہ ہے۔ تاریخ اس کی ہے 2 مئی 2009، اور اماؤنٹ اس میں لکھی ہوئی ہے تقریباً 99 لاکھ روپے۔ اور یہ چیک کون دے رہا ہے؟ آپ بڑے واضح طریقے سے دیکھ رہے ہیں، سلیمان شہباز صاحب 99 لاکھ روپے کا چیک دے رہے ہیں ایک کیش کروانے کے لیے۔ سیلف لکھا ہوا ہے، پے سیلف۔ اب آپ جو چیز ناظرین دیکھنے جا رہے ہیں، میں آپ کو اس صفحے کا پورا عکس دکھاتا ہوں کہ جب بینک کے پاس یہ 99 لاکھ کا چیک گیا سلیمان شہباز کا سیلف کا، تو اس کے نیچے ایک شناختی کارڈ بھی لگا ہوا ہے۔ ہم نے شناختی کارڈ پہ صرف ان کا ID کارڈ نمبر تھوڑا سا بلر کر دیا ہے، اور ایڈریس ان کا جو ہے والد صاحب کا نام۔ اب یہ والا چیک اس کے ساتھ ID کارڈ اس چیک کے ساتھ باقاعدہ طور پہ لگا ہوا ہے، اور جب آپ اس پہ نام دیکھتے ہیں تو نام کیا ہے؟ نام ہے منظور احمد۔ جی ہاں، وہی منظور احمد جو سلیمان شہباز کو TT کے ذریعے بہت سے پیسے بھیجتا ہے، اور وہی منظور احمد 99 لاکھ روپے کا یہ چیک سلیمان شہباز کا انکیش کروانے کے لیے جاتا ہے، جس کی ایک کاپی اس بینکنگ ریکارڈ میں موجود ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی بینکنگ ریکارڈ اس چیز کی گواہی دے رہا ہے کہ یہ وہی منظور احمد ہے جس کے حوالے سے سلیمان شہباز کہتے ہیں کہ جی میں اس شخص کو جانتا نہیں، لیکن 99 لاکھ روپے کا چیک انکیش کروانے، سلیمان شہباز کا پرسنل چیک انکیش کروانے یہ والا شخص وہاں پہ جاتا ہے۔ نیب ذرائع کا دعویٰ ہے کہ TTs کی تحقیق کے دوران شہباز شریف خاندان کی جعلی فرنٹ کمپنیاں بھی سامنے آئیں، اور سب سے پہلے وقار ٹریڈنگ کمپنی کے نام سے ایک کمپنی سامنے آئی جس کا مالک طاہر نقوی نامی شخص تھا، جو کہ تحقیق کے بعد شریف گروپ کے مینیجر کی صورت میں سامنے آیا۔ اس کے بعد نیب نے اپنی تحقیقات کا دائرہ وسیع کیا، اور پھر جعلی فرنٹ کمپنیوں کا ایک جال سامنے آ گیا۔ نیب ذرائع کے مطابق اس وقت تک 23 جعلی فرنٹ کمپنیاں جو کہ شہباز شریف کے بزنس گروپ کو کم آمدنی والے افراد کے نام پر بنائی گئی تھیں، سامنے آ چکی ہیں۔ ان میں گڈ نیچر ٹریڈنگ کمپنی کے مالکان نثار احمد گل اور علی احمد خان تھے، جو کہ شہباز شریف کی وزارت اعلیٰ کے دوران ان کے پالیسی اور سیاسی ڈائریکٹر تھے، اور وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ہی ملازمت کرتے تھے۔ یونیٹاس اسٹیل بھی انہی دو صاحبان کی ملکیت ظاہر کی گئی ہے۔ نثار ٹریڈنگ راشد کرامت مسیح نامی شخص کی ملکیت ہے، جو کہ رمضان شوگر ملز کے ایک ملازم شکیل احمد خان کے والد ہیں۔ وقار ٹریڈنگ طاہر نقوی کی ملکیت ہے، جو کہ شریف گروپ کے ہیڈ آفس میں اسسٹنٹ مینیجر ہے۔ یعنی تمام 23 کمپنیاں جو کہ اس وقت نیب کی زیر تفتیش ہیں، ان کے مالکان تمام کے تمام شریف گروپ کے ہی ملازمین ہیں۔ کوئی چنیوٹ پاور میں ملازم ہے، کوئی شریف گروپ میں، یہاں تک کہ ایک صاحب جو کہ 2 کمپنیوں کے مالک ہیں کو جب تفتیش کے لیے بلایا گیا تو معلوم ہوا کہ ملک مقصود احمد نامی یہ شخص سلیمان شہباز کے چپراسی کی حیثیت سے کام کرتا ہے۔ اب تک نیب نے ان 23 کمپنیوں میں 17.2 ارب روپے کے ہیر پھیر کا انکشاف کیا ہے۔ ان کمپنیوں کے ذریعے 17.2 ارب روپے کمیشن اور کک بیکس کا پیسہ جمع کیا گیا۔ اس سے پہلے پروگرام پاور پلے میں ہی گڈ نیچر اور یونیٹاس نامی کمپنیوں کی تفصیلات دکھائی جا چکی ہیں کہ کس طرح وزیر اعلیٰ ہاؤس میں موجود 2 افراد کے نام پر بنی ان 2 کمپنیوں سے رقوم شہباز شریف خاندان کو منتقل کی جاتی رہی۔ کیش بوائز کا کردار بھی سامنے لایا جا چکا ہے کہ کس طرح یہ لوگ
रकूम ले जाकर ट्रांसफर करते थे और फिर सुलेमान शहबाज के दफ्तर में जमा करवा दी जाती थी। इन दो कंपनियों के बाद नैब ने बैंक ट्रांजैक्शन के जरिए किकबैक्स, कमीशन और रिश्वत के सबूत हासिल करने के लिए मजीद तहकीकात शुरू की। नैब जराये के मुताबिक न सिर्फ कैश बल्कि क्रॉस चेकों के जरिए भी रिश्वत की अदायगी की जाती रही और निसार ट्रेडिंग कंपनी के अकाउंट के बगैर जायजे से नैब को बहुत सारे दस्तावेजात और नाम मिले जो कि नैब के मुताबिक किकबैक्स, रिश्वत और करप्शन का पैसा था। नैब तहकीकात के मुताबिक निसार ट्रेडिंग नामी कंपनी एक जाली फ्रंट कंपनी है जो कि हमजा शहबाज और सुलेमान शहबाज ने बनाई है। नैब के मुताबिक निसार ट्रेडिंग का मालिक राशिद नामी शख्स दरअसल शरीफ ग्रुप का मुलाजिम है और इसकी मुलाजमत का रिकॉर्ड भी नैब के पास मौजूद है जो कि उसने अपने अकाउंट खोलने के वक्त बैंक में जमा करवाया था। इसी तरह अकाउंट ओपनिंग फॉर्म में भी उसने अपना पता शरीफ फीड मिल्स के मैनेजर असिस्टेंट दर्ज कर रखा है और 55 के मॉडल टाउन का पता दर्ज करवा रखा है जो कि सुलेमान शहबाज का दफ्तर है। नैब के पास मौजूद दस्तावेजात के मुताबिक निसार ट्रेडिंग कंपनी के अकाउंट में सियासतदान, प्रॉपर्टी डीलर, ठेकेदार वगैरह बड़ी रकूम जमा करवाते थे। नैब जराये के मुताबिक गौरी टाउन इस्लामाबाद के मालिकान जिनकी हाउसिंग सोसाइटी पर तहकीक भी की जा रही है, उसने 5 चेकों के जरिए कम से कम 45 मिलियन रुपया निसार ट्रेडिंग के अकाउंट में जमा करवाया। नवंबर 2013 से अगस्त 2014 के दौरान 5 चेक निसार ट्रेडिंग के अकाउंट में जमा करवाए गए। इनमें गौरी टाउन के नाम से बनाया गया अकाउंट, गौरी टाउन के मालिकान अरशद महमूद, राजा अली अकबर और रहमान के चेक शामिल हैं जो कि इस वक्त नैब के पास मौजूद हैं। नैब के मुताबिक ये तीनों अशखास पार्टनर्स हैं और रकूम रिश्वत के तौर पर सुलेमान शहबाज और हमजा शहबाज को जमा करवाई गई। निसार ट्रेडिंग के इसी अकाउंट में फिर नाम आता है अलीना सेंटर गुजरात का जिसके मालिक हैं औरंगजेब भट्ट साहब। नैब के मुताबिक औरंगजेब भट्ट मुस्लिम लीग नून के गुजरात के मुकामी लीडर और उम्मीदवार हैं। औरंगजेब भट्ट ने अलीना सेंटर के 6 चेक्स के जरिए 2012 से 2015 के दरमियान 19.5 मिलियन रुपया निसार ट्रेडिंग कंपनी के अकाउंट मुंतकिल किया। औरंगजेब भट्ट को 2015 में ही गुजरात टीएमए के एक प्रोजेक्ट का सरबराह भी लगाया गया और ये उस वक्त के PSO टू CM अताउल्लाह तारड़ ने किया था। नैब के मुताबिक एक शॉपिंग सेंटर का निसार ट्रेडिंग से कोई भी कारोबारी ताल्लुक नहीं था और ये चेक कोई और ही दास्तान सुनाते हैं। सिर्फ यही नहीं, नैब के मुताबिक औरंगजेब भट्ट ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को गैर कानूनी ठेके हासिल करने के लिए रिश्वत भी दी और ये रिश्वत खान ट्रेडर्स नामी एक जाली कंपनी जो कि रमजान शुगर मिल्स के एक मुलाजिम गुलजार अहमद के वालिद शकील अहमद के नाम पर बनाई गई थी, उसमें जमा करवाए गए। नैब के मुताबिक 2013 में जमा करवाया गया ये 5 मिलियन रुपया रिश्वत थी और इसके बाद गैर कानूनी ठेके और फवायद हासिल किए गए। इसी तरह 2013 से 2015 के दरमियान 4 चेक्स के जरिए 8 मिलियन रुपया अल रहमान गार्डन के चेक्स के जरिए निसार ट्रेडिंग कंपनी के अकाउंट में जमा करवाया गया। 2015 में अल जलील डेवलपर्स के मालिक नसरुल्लाह खान वड़ाइच की जानिब से 2 मिलियन रुपया निसार ट्रेडिंग के अकाउंट में जमा करवाया गया। आसिफ स्टेट एंड कंस्ट्रक्शन की जानिब से भी 4 मिलियन रुपया 2011 में निसार ट्रेडिंग कंपनी के अकाउंट में जमा करवाया गया। 2015 में मुस्लिम लीग नून के पार्टी वर्कर इफ्तिखार भट्ट की जानिब से 1 मिलियन रुपया निसार ट्रेडिंग के अकाउंट में जमा करवाया गया। नैब के जराये के मुताबिक ये चेक पार्टी फंड के लिए दिया गया था जो कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ने गबन करके अपने जाती इस्तेमाल के लिए निसार ट्रेडिंग के अकाउंट में जमा करवा दिया। अल-फतह स्टोर लाहौर के मालिक इरफान इकबाल शेख ने भी निसार ट्रेडिंग के अकाउंट में 5 मिलियन का चेक 2014 में जमा करवाया। नैब जराये के मुताबिक ये चेक पार्टी फंड की मद में दिया गया और शहबाज शरीफ की हिदायत पर गबन करके जाती इस्तेमाल के लिए निसार ट्रेडिंग के अकाउंट में जमा करवाया गया।
2013 میں تحریک انصاف کے ٹکٹ پر صوبائی الیکشن لڑنے والے ملک امیر مختار سنگھا نے بھی نثار ٹریڈنگ کے اکاؤنٹ میں 2014 میں 2.5 ملین روپیہ جمع کروایا، جو کہ نیب کو شبہ ہے کہ پارٹی فنڈ کے لیے تھا۔ اس طرح سیف الملوک کھوکر، جو سیف ڈیولپرز کے مالک ہیں اور صوبائی اسمبلی کے ممبر بھی، انہوں نے 10 ملین روپیہ 2014 میں جمع کروایا، جس کے متعلق نیب ذرائع کا دعویٰ ہے کہ وہ رشوت کا پیسہ ہے۔ لاہور کے نواب بلڈرز کے مالک عارف حسین بھٹی نے بھی 2010 میں 2 ملین روپیہ نثار ٹریڈنگ کے اکاؤنٹ میں جمع کروایا۔ نیب ذرائع کا دعویٰ ہے کہ یہ رشوت تھی۔ مسلم لیگ نون کے نوابزادہ طاہر الملک نے 2014-15 میں 15 ملین 3 چیکس کے ذریعے نثار ٹریڈنگ کے اکاؤنٹ میں جمع کروایا۔ نیب ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ یہ رقم آئی ڈی پیز کے ریلیف فنڈ کے لیے نوابزادہ طاہر الملک نے دی تھی، جس کو کہ غبن کر لیا گیا۔ نیب ذرائع کا دعویٰ ہے کہ طاہر الملک کو اس رقم دینے کے بعد وزیر اعلیٰ کا مشیر برائے بیت المال اور سوشل ویلفیئر بنا دیا گیا تھا اور باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا، جو کہ اس رشوت کے بعد جاری ہوا۔ سابق ایم این اے ہارون کیسر نے بھی 10 ملین نثار ٹریڈنگ کے اکاؤنٹ میں جمع کروائے، جو کہ پارٹی فنڈ تھا اور غبن کیا گیا۔ اسی طرح ہارون ارشد شیخ، جو کہ NA53 سے سیاست کرتے ہیں، انہوں نے بھی 10 ملین روپیہ جمع کروایا، جو کہ نثار ٹریڈنگ کے اکاؤنٹ میں گیا اور یہ بھی پارٹی فنڈ ہی تھا۔ نیب نے حکومتی ٹھیکیداروں سے کیش اور اوپن چیکس کے ذریعے رقوم حاصل کرنے کے سلسلے کا بھی سراغ لگا لیا ہے اور چند ٹھیکیداروں سے پوچھ گچھ بھی کی جا چکی ہے، جو کہ سرکاری ٹھیکے حاصل کرنے کے لیے کمیشن دینے کا اقرار کر چکے ہیں۔ لطیف سٹیل اور روبی سٹیل کارپوریشن کے مالک کیسر لطیف نے 70 اوپن چیک شریف گروپ کے کیش بوائز کو دیے، جس سے 51 ملین روپیہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو منتقل کیا گیا۔ یہ تمام چیک شریف گروپ کے کیش بوائز فضل داد عباسی، مسرور انور اور شعیب قمر کے ذریعے کیش کروائے گئے اور یہ سلسلہ 2016 سے 2017 تک جاری رہا۔ اس طرح خاشوب انجینئرنگ کے مالک خالد محمود کھرل نے 88 اوپن چیک کے ذریعے 42 ملین روپیہ شریف خاندان کو ٹرانسفر کیا۔ نیب کے مطابق خالد محمود کھرل خاشوب انجینئرنگ کے مالک ہیں۔ اپنے خاندان، ملازمین اور بے نامی اکاؤنٹس استعمال کرتے ہوئے یہ چیک شریف خاندان کے کیش بوائز کو دیے اور یہ سلسلہ 2016 سے 2017 تک چلا۔ پنجاب انٹرپرائز نامی پراپرٹی کمپنی نے بھی 10 ملین روپے کی رقم ادا کی۔ یہ کمپنی سیالکوٹ سے مسلم لیگ نون کے MPA ارشد جاوید وڑائچ کی ملکیت ہے۔ اس طرح بھٹی فارم لاہور سے جڑے ریئل اسٹیٹ ایجنٹ شوکت علی نے 5 ملین، صادقہ کنسٹرکشن نے 2.5 ملین، ساحر ایسوسیٹ DHA لاہور نے 10 ملین روپے کمیشن کی صورت میں ان کیش بوائز کو ادا کیا۔ علیم خان کی کمپنی ویژن ڈیولپرز کے فراز احمد چودھری نے بھی 4 ملین کا اوپن چیک دیا، جو کہ شعیب قمر نے کیش کروایا۔ نیب ذرائع کے مطابق جب شعیب قمر اور مسرور انور سے تحقیقات کی گئیں تو انہوں نے یہ بھی اقرار کیا کہ وہ نہ صرف فرضی کمپنی کے اکاؤنٹ سے پیسہ نکلواتے اور جمع کرواتے تھے، بلکہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے اکاؤنٹ میں جمع بھی کرواتے تھے۔ اور مسرور انور نے کم از کم 13 بار شہباز شریف کے مسلم ٹاؤن میں حبیب بینک کی برانچ میں ذاتی اکاؤنٹ میں کیش جمع کروایا ہے اور یہ کل رقم 164.61 ملین روپے بنتی ہے۔ اسی طرح مسرور انور حمزہ شہباز کے مسلم ٹاؤن حبیب بینک میں واقع ذاتی اکاؤنٹ میں بھی رقوم جمع کرواتا رہا ہے، جو کہ کل 52.35 ملین روپے بنتی ہے۔ نیب ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ سلیمان شہباز نے نیو اسلام آباد ایئرپورٹ سے 200 ملین روپے کے کک بیک کی صورت میں حاصل کیا۔ ٹیکنیکل ایسوسیٹس نے 26 مئی 2014 کو 3 ارب سے زائد کی رقم وصول کی اور اس میں سے 200 ملین اپنی دوسری کمپنی انٹرنیشنل مارکیٹنگ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیا، جو کہ پھر چیک کے ذریعے سلیمان شہباز کے اکاؤنٹ میں گئی اور اگلے ہی دن 200 ملین میں سے 184 ملین سلیمان شہباز نے چنیوٹ پاور کمپنی کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیا۔
نیب کے مطابق اس ساری کمیشن کو چھپانے کے لیے انٹرنیشنل ٹریڈنگ نے اس رقم کو اپنی کتابوں میں قرضہ ظاہر کیا اور سلیمان شہباز نے بھی اس رقم کو اپنے FBR کے کھاتے میں قرض ہی ظاہر کیا۔ نیب کے مطابق شہباز شریف، ان کے دونوں صاحبزادے 23 جعلی کمپنیاں کھڑی کر کے کک بیکس، کمیشن اور رشوت کا پیسہ وصول کرتے رہے اور انہوں نے کرپشن اور منی لانڈرنگ کا ایک آرگنائز سسٹم بنا رکھا تھا۔ جی ناظرین، جیسے شہباز شریف صاحب نے تحقیقات میں کہا اللہ ہدایت دے، اور یہ حمزہ کے حوالے سے کہا تھا، لیکن اس حوالے سے پکچر ابھی باقی